सूरा क़सस शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तासीन मीम तिलका आयातुल किताबिल मुबीन। तासीन मीम ये वाज़ेह किताब की, किताबुल मुबीन की आयात हैं। नतलु अलैका हम पढ़ते हैं, हम सुनाते हैं, अलैका आपको, मिन नबई मूसा, मूसा की ख़बर, व फ़िरऔन और फ़िरऔन की भी, बिलहक़ की ठीक ठीक, लिक़ौम युमिनून उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। इन्ना फ़िरऔन यकीनन फ़िरऔन आला फ़िल अर्दी ज़मीन में सरकश हो गया था। व जअल अहलहा और उसने बना दिया था उसके शहर को, उन लोगों को, शियान कई गिरोह, यस्तज़इफ़ु ताइफ़तन उनमें से एक गिरोह को ज़ईफ़ जानकर, मिनहुम उनमें, युज़ब्बिहु अबनाअहुम उनके बेटों को ज़िबह करता था, व यस्तहयी निसाअहुम और उनकी औरतों को ज़िंदा रखता था। इन्नहु कान मिनल मुफ़सिदीन यकीनन बेशक वो बहुत फसादियों में से था। व नुरीदु और हम चाहते हैं, अन नमुन्ना अलल्लज़ीना कि हम एहसान करें उन लोगों पर, अल्लज़ीना इस्तुज़इफ़ु जो ज़ईफ़ थे, कमज़ोर थे, फ़िल अर्दी ज़मीन में, व नजअलहुम और हम उन्हें बना दें, अइम्मतन पेशवा सरदार, व नजअलहुम और हम उन्हें बना दें, अलवारिसीन इस शहर, इस मिस्र का वारिस। ये वाज़ेह आयात हैं, ये खुले खुले बयानात हैं। ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको मूसा और फ़िरऔन का किस्सा सुनाते हैं। एक ठीक ठीक वाक़या है और वो ये है कि ये लोग जो ईमान लाते हैं उनको ये वाक़या बहुत फ़ायदा देगा। फ़िरऔन ने ज़मीन में, मिस्र में सरकशी मचा रखी थी और अहले मिस्र के कई गिरोह बना दिए थे, जिनमें से एक गिरोह बनी इसराइल भी था और ये सबसे कमज़ोर था। इनको कमज़ोर जानकर, इनको कमज़ोर बनाकर फिर उसने इनके बेटे ज़िबह करने शुरू कर दिए और इनकी बेटियों को बाकी ज़िंदा रखना शुरू कर दिया। वो बहुत बड़ा फसादी था। हम चाहते हैं कि उन कमज़ोरों की, उन ज़ईफ़ों की, उन मजबूर और लाचार ग्रुप की मदद की जाए और हम चाहते हैं कि अब इन्हीं को, जिन्हें कमज़ोर बना के, ग़ुलाम और लौंडी बना के, जिनके बेटों को और ज़िबह करके और बेटियों को ज़िंदा रख के उन्हें एक अज़ाब में मुब्तला किया गया एक ज़माने तक, हम चाहते हैं उन्हीं को इमाम बना दें, पेशवा बना दें, उन्हीं लोगों का, उसी मिस्र के मुल्क का वारिस बना दें। व नुमक्किन लहुम और हम उन्हें इक़्तिदार बख्शें और हम उन्हें फ़िल अर्दी इस ज़मीन में, व नूरिया और हम दिखाएं, फ़िरऔन को, व हामाना और हामान को, व जुनूदहुमा और उन दोनों के लश्करों को, मिनहुम उनमें, मा कानू यहज़रून जिससे वो डरते थे। अब ये एक ज़माना गुज़रा है डर और ख़ौफ से बनी इसराइल का। अब अल्लाह ताला उन्हें उस ज़मीन में ही इक़्तिदार अता करना चाह रहे हैं और न सिर्फ़ इक़्तिदार अता करना चाह रहे हैं बल्कि फ़िरऔन और हामान जो फ़िरऔन का वज़ीर है, जो फ़िरऔन की ताकत है और उस वक्त का वो भी बादशाह है, तो फ़िरऔन को भी और हामान को भी और उन दोनों के बहुत बड़े बड़े लश्कर हैं, उन दोनों को भी इन कमज़ोर लोगों के हाथों से वो चीज़ दिखाएं जिससे कि वो डरते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब पैदा भी नहीं हुए थे तो उससे कई साल पहले, ग़ालिबन 50 साल और कुछ रिवायात में है कि इससे ज़रा कम, कुछ बढ़कर या कुछ ज़्यादा, एक फ़िरऔन को ये कहा गया कि उसकी बादशाहत को बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो इनकी बादशाहत को मलियामेट कर देगा, तबाह व बर्बाद कर देगा, और बेटा पैदा होगा, अभी हुआ नहीं, ये उन्हें यकीन था, ये उसे नजूमी ने बताया। अब वो अपनी बादशाहत की और फ़िरौनियत की हिफाजत के लिए उन्होंने बनी इसराइल को बहुत कमज़ोर कर दिया और होते होते ग़ुलाम और लौंडियों की सी उनकी कैफियत हो गई। और फिर इतना ही नहीं, फिर उन्होंने बिल्कुल एक हिसार में ले लिया कि वो इनकी निगाहों में जहाँ जहाँ भी रहें, इनके ऊपर पहरे रहें और इनका कोई भी बेटा पैदा होगा तो वो जो ही बच्चा पैदा होता वो पहले उस पर निगाह रखी जाती कि इनके घर में विलादत होने जा रही है और फिर उन्हें माँ बाप के सामने ही ज़िबा कर दिया जाता। इस अज़ाब में ये बनी इसराइल कई साल तक
مبتلا رہی، اور کچھ روایات میں 50 سال سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو اسی میں پیدا کیا، حضرت موسیٰ کی خود حفاظت فرمائی۔ اللہ تعالیٰ نے یہ پوری تفصیل آپ کو کہیں کہیں بتائی جا چکی ہے، اور کہیں کہیں ہم بتاتے جائیں گے، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا فرمائی، اور پھر اسی قوم کو بچانے کے لیے فرعون کے پاس بھیجا۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ، اب یہی بات یہ شروع ہوگی اور یہ پوری تفصیل ہے۔ وَأَوْحَيْنَا، اور ہم نے وہی بھیجی، إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ، موسیٰ کی ماں کی طرف، أَنْ أَرْضِعِيهِ، کہ آپ حضرت موسیٰ کو دودھ پلائیں۔ فَإِذَا خِفْتِ، پھر جب آپ اس سے ڈریں، علیہ، ان کے بارے میں، فَأَلْقِيهِ، تو آپ انہیں ڈال دیں، فِي الْيَمِّ، دریا میں، وَلَا تَخَافِي، اور آپ ڈرنا نہیں، وَلَا تَحْزَنِي، اور کوئی غم نہ کرنا، اِنَّا رَادُوهُ، یقیناً ہم اسے لوٹائیں گے، الیک، آپ کی طرف، وَجَاعِلُوهُ، اور ہم اسے بنانے والے ہیں، من المرسلین، رسولوں میں سے۔ اب حضرت موسیٰ پیدا ہی نہیں ہوئے، ابھی پیدا ہونے والے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کہ وہ بھی ظاہر نگاہوں میں ہوں گے کہ بھئی اب ان کے یہاں پیدا ہوگا بچہ، تو حضرت موسیٰ کی ماں کو اللہ تعالیٰ نے وہی بھیجی کہ جب یہ پیدا ہوں آپ انہیں دودھ پلائیں، اور جب دیکھیں آپ کے لوگ آنے والے ہیں، آپ کے بیٹے کو لے لیں گے آپ سے اور ذبح کر دیں گے، اس سے پہلے ہی آپ ایک صندوق بنائیں، آپ اپنے بیٹے کو اس میں ڈالیں، اور آپ بالکل نہ گھبرانا، صندوق دریا میں بہا دینا۔ جب بھی کوئی لینے کے لیے آ جائے انہیں آپ سے لے کر ذبح کرنے سے پہلے ہی آپ نے یہ کام کرنا ہے، انہیں دریا میں ڈال دینا، اور آپ نے گھبرانا نہیں ہے، اللہ پہ یقین رکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بیٹے کو آپ کے پاس نہ صرف واپس کریں گے، بلکہ اللہ نے ان کو رسولوں میں سے بنا دیا ہے۔ ابھی حضرت موسیٰ پیدا بھی نہیں ہوئے، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی والدہ پر وہی بھیجی۔ فَالْتَقَطْهُ، تو انہیں اٹھا لیا، آل فرعون، فرعون کی آل نے، لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزْنًا، فرعون کی آل نے انہیں دریا میں سے اٹھا لیا تاکہ وہ ان کے لیے دشمن اور غم کا باعث بن سکے۔ وَحَامَانَ وَجُنُودَهُمَا كَانُوا خَاطِئِينَ، اور فرعون اور حامان، ان دونوں کے لشکر بہت خطا کار تھے، انہیں اس معاملے میں اس بات کا پتہ نہیں تھا کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں، کس کو اٹھانے جا رہے ہیں، کس کی خدمت اور پرورش کرنے جا رہے ہیں۔ وہ اپنے لیے اپنا دشمن پال رہے ہیں، اپنے لیے اپنا غم تیار کر رہے ہیں۔ وقالت امرأۃ، اور کہا عورت نے، فرعون کی بیوی نے کہا، قرۃ عین لی ولک، یہ تو میرے لیے اور تمہارے لیے بھی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، لا تقتلوہ، اس کو قتل نہ کرو، اس کو نہ مارو، عسیٰ ان ینفعنا، ہو سکتا ہے کہ یہ ہمارے لیے نفع کا باعث ہو، او نتخذہ ولدا، اور یا ہم اس کو بیٹا بنا لیں، وہم لا یشعرون، اور وہ انجام سے بے خبر تھے، انہیں معلوم نہیں تھا، شعور نہیں تھا کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ جب یہ بچہ دیکھا گیا تو لا محالہ یہ تصور تو ذہن میں آ ہی گیا کہ یہ بالکل نومولود ہے، اور کسی نے اسے قتل کیے جانے کے خوف سے دریا میں ڈال دیا ہے، یا کہیں سے اغوا کر کے دریا میں ڈال دیا ہے۔ یہ تو طے ہے کہ یہ بچہ ابھی پیدا ہوا ہے، اور یہ بھی طے ہے کہ یہ بچہ مار ڈالنا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ یہ بنی اسرائیل کا ہو، کیونکہ ان کا خوف تو اپنی جگہ پہ مستقل موجود ہے کہ انہی میں سے کوئی ایک بیٹا پیدا ہوگا جو فرعون کی بادشاہت کو برباد کر دے گا، تو کیوں نہ اس کو قتل کر دیا جائے، ہو سکتا ہے بنی اسرائیل میں سے کسی کا بچہ ہو۔ جب یہ سوچا گیا تو حامان اور فرعون دونوں کا یہ فیصلہ تھا کہ اسے قتل کر دیا جائے، ہو سکتا ہے بنی اسرائیل میں سے کسی کا بیٹا ہو۔ تو ان کی بیوی جو تھی فرعون کی، حضرت آسیہ، انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت پیارا بچہ ہے، کیوں نہ اسے ہم اپنا بیٹا بنا لیں۔ حضرت آسیہ کو بیٹا نہیں تھا، لیکن کیوں نہ ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں، یہ تو تمہاری اور میری دونوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن سکتا ہے، اسے قتل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسے بالکل قتل نہ کرو، ہو سکتا ہے کل کو ہمارے فائدے میں ہو سکتا ہے ہمارا اپنا بیٹا بن کے رہے۔ اور جب وہ یہ ساری باتیں کر رہے تھے تو وہ یہ ان کے شعور میں، ان کے گمان میں، وہم میں بھی یہ نہیں تھا کہ وہ کس کو پال رہے ہیں۔ وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَىٰ فَارِغًا،
اور موسیٰ کی ماں کا دل صبر و قرار سے خالی تھا۔ ان کا دل ہوا ہو رہا تھا کہ بیٹے کو انہوں نے اللہ کے حکم سے دریا میں بہا تو دیا، اب کیا ہوگا۔ ان کادت ممکن تھا لتبدی بھی کہ وہ یہ راز کھول دیتی، وہ یہ بات ظاہر کر دیتی، لولا ان ربطنا اگر ہم نہ باندھ دیتے، مضبوط نہ کر دیتے، علی قلبہا اگر ہم ان کا دل مضبوط نہ کرتے، لتکون من المؤمنین تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے، تو ممکن تھا کہ وہ اس وقت کہہ دیتی کہ یہ میرا بیٹا ہے۔ وقالت لاختہ تو انہوں نے حضرت موسیٰ کی بہن سے، حضرت موسیٰ کی ماں نے کہا، قصیہ تم اس کا پیچھا کرو، پیچھے پیچھے جاؤ۔ فبصرت بہ پھر وہ گئیں اور دیکھتی رہیں، عن جنوب دور سے، وہم لا یشعرون اور انہیں پتہ بھی نہیں تھا کہ کوئی دیکھ رہا ہے۔ وحرمنا علیہ اور ہم نے حرام کر دیا، المراضع دائیوں کے دودھ کو، من قبل اس سے پہلے ہی، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بہت ساری دائیوں کا دودھ پلانے کی کوشش کی گئی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ پر حرام کر دیا وہ دودھ، یعنی انہوں نے پیا ہی نہیں۔ فقالت تو ان کی بہن بھی پیچھا کر رہی تھیں، دیکھ رہی تھیں کہ کیا چل رہا ہے، تو وہ بولیں، ہل ادلکم میں بتاؤں تمہیں، علی اہل بیت ایک گھر کے بارے میں، یکفلونہ جو اس کی پرورش کریں، لکم آپ کی طرف سے، وہم لہ ناصحون اور وہ اس کے خیر خواہ بھی ہوں۔ اب حضرت موسیٰ کی بہن نے دیکھا کہ وہ بچہ دودھ پی ہی نہیں رہا، تو پھر انہوں نے بھی کہا کہ ایک گھر ایسا ہے وہ بہت ہمدردی اور خلوص کے ساتھ اس بچے کو آپ کی خاطر آپ کی نوکری کرے گا اور آپ کے بچے کو دودھ پلائے گا۔ فرددناہ تو ہم نے لوٹا دیا، الی امہ حضرت موسیٰ کو ان کی ماں کے پاس، کئی تقر عینہا تاکہ وہ اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر سکیں، ولا تحزن اور نہ وہ دکھی غمگین نہ ہوں، ولتعلم اور وہ یہ جان لیں، ان وعد اللہ حق کہ یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہوتا ہے، ولیکن اکثرہم لا یعلمون لیکن لوگوں میں سے اکثر لوگ یہ بات نہیں جانتے۔ حضرت موسیٰ کی ماں کو وحی کی، حضرت موسیٰ کی ماں سے وعدہ کیا اور یوں حضرت موسیٰ کو ایک ہی دن میں اپنی ماں کے پاس پھر لوٹا دیا، اور ماں انہیں روزانہ دودھ پلاتی رہیں اور حضرت موسیٰ اپنی ماں کی گود میں ہی پرورش پاتے رہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ بیٹے ماں کے ہیں، ماں کی آنکھیں ٹھنڈی ہو رہی ہیں، ماں کا دل ٹھنڈا ہو رہا ہے، ماں اپنے بچے کو اپنی خوشی سے دودھ پلا رہی ہے، اور فرعون وظائف دے رہا ہے، تحفے دے رہا ہے کہ ان کا کام ہو رہا ہے، ان کی نوکری ہو رہی ہے۔ وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ اور جب حضرت موسیٰ اپنی جوانی کو پہنچے، وَاسْتَوَى اور عقل و شعور میں کامل ہوئے، آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا تو ہم نے انہیں علم اور فیصلہ کرنے کی قوت عطا کر دی۔ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ اور ہم نیکیاں کرنے والوں کو یوں ہی احسان کرنے والوں کو دیا کرتے ہیں بدلہ۔ وَدَخَلَ الْمَدِينَةَ ایک دن حضرت موسیٰ ایک شہر میں داخل ہوئے، علی حین اس وقت، غفلۃ جب لوگ، غفلۃ من اہلہا جب اہل شہر غفلت میں تھے، فوجد فیہا وہاں انہوں نے دیکھا، رجلین یقتتلان کہ دو مرد آپس میں لڑ رہے ہیں، ھذا من شیعتہ ان میں سے ایک ان کے گروپ میں سے تھا، وھذا من عدوہ اور ان میں سے دوسرا ان کے دشمن گروپ میں سے تھا۔ فاستغاثہ الذی من شیعتہ تو اسے مدد کے لیے پکارا انہوں نے جو ان کے گروپ کا تھا، یعنی بنی اسرائیل میں سے تھا، علی الذی من عدوہ اس شخص کے خلاف جو ان کے دشمن گروپ قبطیوں میں سے تھا۔ فوقظہ موسیٰ تو حضرت موسیٰ نے اسے ایک مکہ مار دیا، ایک گھونسا جڑ دیا، فقضى علیہ اسی وقت ہی وہ مر گیا، یعنی حضرت موسیٰ کے گھونسا مارنے سے ان کا کام تمام ہو گیا۔ قال ھذا من عمل الشیطان اس کو مرتا دیکھ کے حضرت موسیٰ کو ایک دم حیرت ہوئی اور پریشان ہو کر کہا، یہ تو شیطانی عمل ہے، انہ عدو مضل مبین اور یہ شیطان تو کھلم کھلا دشمن ہے، یہ میں نے کیا کیا، یہ بندہ میرے ہاتھوں سے مارا گیا۔ تو حضرت موسیٰ بہت پریشان ہو گئے۔ قال رب انی ظلمت نفسی اور انہوں نے فوراً اپنے رب کی طرف توجہ فرمائی اور توبہ کی اور کہا، الہی مجھ سے تو بہت بڑا ظلم ہو گیا ہے، فاغفر لی مجھے معاف کر دے،
फ़ग़फ़र लहू, तो अल्लाह ताला ने उन्हें माफ़ कर दिया। इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला गफ़ूर है, रहीम है। क़ाला रब्बी बिमा अनअमत अलैया, तो हज़रत मूसा ने उसका फिर ये कहा कि ऐ मेरे रब, चूँकि तूने मुझ पे ये इनाम किया है, फ़लन अकूना ज़हीरन लिलमुजरिमीन, तो ये मेरा वादा है, यानी तूने मुझे माफ़ कर दिया है, मुझे बचा लिया, मुझ पे पर्दा डाल दिया, तो मैं कभी भी किसी मुजरिम की मदद नहीं करूँगा। अब इस आदमी ने बुलाया कि मेरी मदद करो, ये बंदा मुझे मार रहा है, मुझ पे जुल्म कर रहा है, तो उसको बचाने के लिए जो गए, वो चूँकि लड़ रहे थे, एक दूसरे को छोड़ नहीं रहे थे, तो इन्होंने उसको मुक्का मार दिया, वो वहीं गिरा और मर गया। अब हज़रत मूसा को एहसास हुआ कि अब इन दोनों की लड़ाई हो रही थी, वो दोनों एक दूसरे को मार रहे थे। तो हज़रत मूसा ने अल्लाह ताला से तौबा की और हज़रत मूसा पे ये बात खुल भी गई कि ये जो दोनों बराबर के गुनहगार थे, मैंने अपनी कौम का समझ के और कौम वाले ने आवाज़ दी और बुलाया और मदद मांगी, तो मैंने उसकी मदद कर दी। तो अल्लाह ताला से जब उन्होंने तौबा की और अल्लाह ताला ने उन्हें माफ़ी दे दी, जो ही उन्हें इस बात का एहसास हुआ, उन्होंने ये वादा किया कि मैं कभी भी, तूने मुझ पर नेमत अपनी नाजिल की, मुझ पे इनाम किया, मुझे बचा लिया और मुझे माफ़ फरमा दिया, तो अब मैं कभी भी किसी मुजरिम का साथ नहीं दूँगा। फ़अस्बहा फ़िल मदीनति ख़ाइफ़न, अब हज़रत मूसा शहर में डरते डरते हर तरफ से ख़तरे के इंतज़ार में, यतरक़बु, इंतज़ार में उन्होंने वक्त गुजारा। फ़इज़ल लज़िस्तन सरहु, और फिर उन्होंने यानी छुप छुपा के कहीं वक्त गुजारा। तो जब सुबह हुई तो उन्होंने जिसकी उन्होंने मदद की थी बिल अमसी, कल, यस्तस्रिख़ुहु, तो वो आज भी पुकार रहा है। काला लहू मूसा इन्नका लगवियुम मुबीन, अब हज़रत मूसा छुपते छुपते रात उन्होंने कहीं गुजारी और फिर अगले दिन जब वो शहर में दाखिल होते हैं, तो फिर अब शहर के दूसरी तरफ जहाँ वो जाकर देखते हैं किसी को पता नहीं चला, वो बहुत खुश हैं कि यहाँ कोई नहीं जानता कि क्या हुआ। तो उन्होंने देखा कि वो आदमी आज फिर किसी से लड़ रहा है और फिर उसने हज़रत मूसा को देखा, तो फिर आवाज़ दी कि मेरी मदद के लिए आओ। तो हज़रत मूसा ने उसे जवाब में कहा कि तू तो बहुत गुमराह है, मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगा। फलम्मा अन अरादा अन यब्तिशा, तो फिर हज़रत मूसा ने देखा कि वो शख्स वाकई आज तो मज़लूम बना हुआ है और वाकई उसको कोई मारे जा रहा है, तो हज़रत मूसा आगे बढ़े कि हाथ उन दोनों को छुड़ा दें, हुआ अदुव्वुल लहुमा, कि उन दोनों में से जो दुश्मन है उससे बचा लें। क़ाला या मूसा, अब वो शख्स जिसे वो कह चुके थे कि तुम तो गुमराह हो, तुम्हारी तो आदत है कि तुम लड़ाइयाँ करते हो, कल भी लड़ रहे थे, आज भी लड़ रहे हो। तो हज़रत मूसा की इस बात को सुन के तो इसराइली ने, उसने ये सोचा कि ये इन्होंने जो हाथ बढ़ाया है, तो कल घूंसा मार के एक को मार दिया था, तो आज शायद मुझे भी एक मार दें। तो कहने लगा या मूसा अतुरीदु अन तक़्तुलनी, क्या तुम मुझे कत्ल करना चाहते हो, कमा कल क़तलत नफ़्सन बिल अम्स, जैसे कल तुमने मुक्का मार के एक को मार दिया, आज क्या तुम मुझे भी मार डालना चाहते हो। इन तुरीदु इल्ला अन तकूना, क्या तुम ये चाहते हो कि तुम जब्बारन फिल अर्द, ज़मीन में तुम जब्बार बन जाओ, मुतकब्बिर और सरकश बन जाओ। वमा तुरीदु अन तकूना मिनल मुस्लिहीन, और तुम इस्लाह करने वालों में से नहीं बनना चाहते। अब उसने इस बात को गलत फहमी में कहा और उससे ये नुकसान हुआ कि वहाँ पे जो मौजूद लोग थे, वो जिससे लड़ाई हो रही थी उसको भी, या जो भी और लोग थे, उन्हें ये पता चल गया कि हज़रत मूसा ही ने कत्ल किया है, और ये तो कल से छुपे हुए थे, डर रहे थे और किसी तक ये ख़बर पहुँची नहीं थी, क्योंकि जब आयत शुरू हुई तो पहली बात ही यही थी कि लोग और अहले शहर उस वक्त मौजूद नहीं थे, गफलत में थे, सोने का वक्त होगा, दोपहर का वक्त होगा। वजाअ रजुलुम मिन अक़सल मदीनति यसआ, और शहर के परले किनारे से एक शख्स दौड़ता हुआ आया। उसने कहा क़ाला या मूसा इन्नल मला, बेशक ये जो सरदार हैं, या तमिरूना बिका, ये तेरे ख़िलाफ़ मशवरे कर रहे हैं, लियक़्तुलूका, कि तुझे कत्ल कर डालें। फ़ख़्रुज इन्नी लका मिनन नासिहीन, तुम यहाँ से निकल जाओ, मैं तुम्हारा हमदर्द हूँ। अब ये शख्स जिसने सुना कि हज़रत मूसा को वो इसराइली क्या कह रहा है, तो ये शख्स भी क़िब्ती था, ये भाग के फ़िरौन के दरबार में गया और इसने शिकायत लगाई कि ये इसराइली जो है कल भी एक क़िब्ती को मार चुका है और आज ये मुझे मारने के लिए आया। तो वहीं बैठे दरबार में सरदारों ने ये फ़ैसला किया कि इन्हें पकड़ के सज़ा दी जाए। तो एक आदमी उन्हीं में से भागता हुआ आया जो हज़रत मूसा का हमदर्द था,
اس نے کہا کہ آپ یہاں سے نکل جائیں اس سے پہلے کہ یہ لوگ آپ کو پکڑ لیں اور آپ کو قتل کے بدلے میں قتل کر دیں۔ عزیزان گرامی، چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، یہیں سے شروع کریں گے۔